अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम शाम के 7 बजे है। शेरबीन के सामाईन को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। कल से जम्मू कश्मीर में बारिश के एक और दौर की पेशगोई। बारिश का ज्यादातर असर जम्मू खित्ते में देखा जाएगा। महकमा मौसमियात। वजीर ममलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कठुआ जाकर मुतासरा कुंभों में तकसीम की इमदाद पैकेज की भी कराई यकीन दहानी। राजौरी के दी इलाकों में कायम सरकारी स्कूलों में जरूरी सहूलियात का फुकदान। 2 अलग अलग हादसात में 3 अफराद की मौत। और कुलगाम में यूथ सर्विसेज और स्पोर्ट्स महकमे की कारकर्दगी गैर इत्मीनान बख्श। और भी कई मौज़ूआत हैं, एक वक्फे के बाद। क्या आप बिजनेस की तरक्की को लेकर हैं फिक्रमंद? बड़े पैमाने पर हुए जानी और माली नुकसान के बाद आज वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर में वज़ीर ममलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने मुतासरा इलाकों का दौरा किया और वहाँ हालात का जायजा लिया। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने मुतासरीन को यकीन दिलाया कि उनकी बाज़ाबातकारी के लिए इकदाम किए जा रहे हैं और इस सिलसिले में एक मनसूबा तैयार किया जा रहा है। इधर कांग्रेस लीडर चौधरी लाल सिंह ने आज डिप्टी कमिश्नर कठुआ को एक याददाश्त पेश करते हुए मुतासरीन को मुकम्मल मुआवजा देने और बाज़ आबादकारी की मांग की है। मुकम्मल तफसीलात कठुआ से रमेश मरहटा की ज़बानी। आज प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह घाटी गांव जाकर बादल फटने वाली जगह दौरा किया और मुतासिर कुंदा अफराद को राशन और जरूरी सामान देकर उनके बीच जाकर उन्हें भरोसा दिलाया कि फिलहाल आर्जी तौर पे 25 करोड़ रुपए वागुजार किए जाएंगे और मुस्तकिल तौर पे रिहेबिलिटेशन के लिए 125 करोड़ का एस्टिमेट बनाया जा रहा है, जिस पर जल्दी काम किया जाएगा। डॉक्टर जितेंद्र सिंह के हमरा डिप्टी कमिश्नर कठुआ और मुख्तलिफ महकमों के आला अफसरान इस मौके पर उनके साथ घाटी में मौजूद रहे। याद रहे, पिछले दिनों घाटी गांव के जोड़ में जबरदस्त बादल फटने से 7 लोगों की जानें गई थी और कई लोग जख्मी भी हुए थे। इसके अलावा काफी माली नुकसान हुआ था। लोगों के घर तबाह हुए थे। यहाँ तक कि बेजुबान जानवर भी बादल फटने की जद में आ चुके थे। कठुआ शहर में भी बादल फटने से शहर के कई हिस्सों में जबरदस्त तबाही हुई थी। मुतासिर कुंदा अफराद से मुख्तलिफ सियासी तंजीमों से वाबस्ता रहनुमाओं ने अपनी हमदर्दी उनके साथ शेयर की। इस ज़िमन में साबिका मेंबर पार्लियामेंट और वजीर चौधरी लाल सिंह, नेशनल कॉन्फ्रेंस के मुकामी लीडर्स के अलावा बीजेपी के प्रेसिडेंट सत शर्मा ने मुतासिर कुंदा अफराद से इजहार हमदर्दी पेश की। साबिका बीजेपी प्रेसिडेंट रविंद्र रैना ने मुतासिर कुंदा अफराद को यकीन दिलाया कि सरकार उनकी फलाह बहबूदी के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है। घाटी गांव के जोड़ में बादल फटने की ये पहली वारदात है। इस गांव में लोगों का जराए माश खेतीबाड़ी और मजदूरी कर अपना और अपने बच्चों का पेट पालना। ये लोग दूध सप्लाई करने से अपना रोजगार कमा रहे थे, पर अब इन लोगों के पास कुछ भी नहीं बचा है। फिलहाल इन्हें आर्जी तौर पे शिफ्ट करके सरकारी इमारत में बिठाया गया है। रहने के लिए इन्हें कोई आशियाना नहीं है। अपनी गुहार इन्होंने डॉक्टर जितेंद्र सिंह के सामने रखी। दूसरी तरफ साबिका मेंबर पार्लियामेंट और वजीर चौधरी लाल सिंह ने आज डिप्टी कमिश्नर कठुआ को एक मेमोरेंडम सौंपा, जिसमें घाटी गांव के जोड़ में बादल फटने से मुतासिर हुए अफराद को फौरी तौर पे राहत देने की गुजारिश की गई, पर फैमिली के लिए 10 लाख रुपए बतौर मुआवजा देने की बात कही गई है। कठुआ के बेशतर पहाड़ी हिस्सों में बादल फटने के कई वारदात पेश आए। फसलों को काफी नुकसान पहुंचा है। बसोली बनी सड़क राबिता अभी भी कई जगह ट्रैफिक की आमदरफ्त के लिए बंद पड़ी हुई है। अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए मुकामी बाशिंदे मुतबादिल रास्तों को इख्तियार करते नजर आ रहे हैं। लैंडस्लाइड की वजह से बनी बसोली सड़क राबिते को महानपुर में ज्यादा नुकसान पहुंचा हुआ है, जहां एक पुल पानी में बह गया है। इसी तरह से बाख्ता में भी एक पुल पानी में बह गया है। ये थे कठुआ से रमेश मरहटा। इस दौरान चसोती पार्डर में आज भी मुमकिन तौर पर लापता हुए यात्रियों की तलाश जारी रही। ताम इतलात के मुताबिक आज किसी भी फर्द की लाश बरामद नहीं हो पाई है। आज सूबाई कमिश्नर जम्मू और IGP जम्मू पार्डर के दौरे पर पहुंचे और वहां तलाशी और राहती मामलात का जायजा लिया।
ادھر سابق وزیر عبد المجید وانی نے سرکار پر زور دیا ہے کہ لاشوں کی تلاش میں صورت لائی جائے اور ساتھ ہی جسوتی اور کٹھوا متاثرین کے لیے باز آباد کاری کا ایک جامع منصوبہ تیار کیا جائے۔ انہوں نے مستقبل میں اس طرح کے حادثات سے بچنے کے لیے مؤثر لاہ عمل اختیار کرنے پر بھی زور دیا ہے۔ دیکھیے یہ بہت بڑا مشکل ہے اور بہت بڑا ثانیہ ہے بارڈر کے اندر اور کٹھوا کے اندر، اتنا بہت بڑا ثانیہ ہوا، کلوڈ برسٹ ہوا، اور جیسے اتراکھنڈ میں ہوا ویسے ہمارے علاقوں میں ہوا اور اس میں بہت ساری تباہی ہوئی۔ تو ابھی سرکار کچھ جو ڈیڈ باڈیز ابھی ملی نہیں ہے، ریکور پوری ہوئی نہیں ہے، نہ کوئی فگر ہے کتنے لوگ لنگر کے اندر اس وقت تھے، کتنے لوگ ان روٹ تھے، کتنے لوگ اس زد میں آئے اور کتنے لوگ واش آؤٹ ہو گئے۔ اس میں کچھ لوگ نکالے گئے، کچھ لوگ بہ گئے، اور آج بھی میں سرکار سے کہتا رہا ہوں چاہیے وہ کٹھوا کے اندر ہو یا یہ پارڈر کے اندر ہو، ان کو ایک تو تھوڑا سا اور کوشش کرنی چاہیے تاکہ یہ ڈیڈ باڈیز کو ریکور کر سکیں اور ریہیبلیٹیشن کا کام ہو جائے، کیوں آنے والے وقت میں سردیاں ہوں گی، لوگ پریشانی کے شکار ہیں، نہ ان کو کھانے کے لیے کچھ ہے نہ کچھ۔ آج ابھی ایک مہینے کا آج سے ہی سردیاں وہاں ہیں، آپ نے دیکھا کہ بارشیں کیسی، اور میں نے پچھلے دنوں میں یہاں ریاسی میں خطرہ ہے، یہاں ڈوڈا کے اندر خطرہ ہے، ڈوڈا کے علاقوں کے اندر خطرہ ہے، بلیز کے اندر خطرہ ہے، آپ دیسا کے اندر خطرہ ہے۔ تو یہ پریکاشنری میجرز لینے چاہیے۔ میں مانتا ہوں کہ تھوڑی سی الرٹ، تھوڑی سی ایڈوائزری یہاں سے جاتی ہے، لیکن کچھ لوگ اس سے اویئر ہیں، کچھ لوگ نہیں ہیں، بلکہ لوکل ایڈمنسٹریشن بھی کوشش کر رہی ہے کہ تھوڑا لوگ اویئر ہو جائیں۔ اور بڑی ثانیہ کی بات ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب بھی کوئی ایسی ناگہانی آفات آتے ہیں تو یا زیادہ تر اسی ایریے کے اندر آتے ہیں، چاہے وہ اسرائیل ڈوڈا ہو، کشتواڑ ہو، چھاگرا ہو، مڑوا ہو، دچن ہو، گڑون ہو، پاڈر ہو، بنی ہو، بلاور ہو، یا کٹھوا کا ایریا ہو، یا پیچھے رام نگر والا ایریا ہو، یا جو ہمارے ڈوڈا کا ایریا، بلیز ہے، دیسا ہے، مرمت ہے، ہمارا گندلا ہے، برت کا ایریا ہے، یہ بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں پر بہت خطرہ ان چیزوں کا ہوتا ہے، اور ناگہانی آفات اکثر ان علاقوں کو اپنے لپیٹے میں لیتی ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے دیکھا روز بروز ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، روز بروز کیجولٹیز ہوتے ہیں، روز بروز یہ ناگہانی آفات کے لوگ شکار ہوتے ہیں۔ تو میرا سرکار سے یہی گزارش کہ ریہیبلیٹیشن کا کام جلدی سے جتنے زور شور سے ہو جائے تو یکدم کرنا چاہیے، کیونکہ چھوٹے چھوٹے بچے، معصوم بچے جو یتیم، جو نادار لاچار ہو گئے، جن کی ماں باپ اس کلوڈ برسٹ میں چلے گئے، بارڈر کے اندر میں نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھا، بڑوا کے یہ اپنے کٹوا کے اندر دیکھا، بہت سارے لوگوں نے ریسکیو کیا، کچھ لوگوں نے بیچارے چھوٹے بچے اٹھائے اور وہ وہاں اپنے ملبے سے نکالے گئے، پتھروں کے نیچے سے نکال گئے۔ ابھی بھی کام چل رہا ہے، لیکن اس کی رفتار اگر بڑھائیں گے تو یہ لوگ جو بیچارے دبے ہوئے ہیں یہ نکل آئیں گے۔ یہ تھے سابق وزیر عبد المجید وانی۔ ادھر ترونگی دچن کے لوگوں نے شکایت کی کہ ان کے کھیتوں میں مکئی کی فصل ریچھوں نے برباد کر دی ہے اور وہاں کے لوگ اپنے آپ کو غیر محفوظ تصور کر رہے ہیں۔ لوگوں نے محکمہ جنگلی حیات کشتواڑ سے اپیل کی ہے کہ ریچھوں پر قابو پانے کے لیے فوری طور پر وہاں ٹیمیں روانہ کی جائیں۔ اب ایک اور موضوع۔ سامعین، بڑگام ضلع میں ایک 28 سالہ نوجوان آج اپنے کھیت میں کام کرتے ہوئے بجلی کا جھٹکا لگنے سے جھلس گیا ہے۔ مضروب شخص کی شناخت شوکت احمد کھانڈے ساکن دارون چار شریف کے طور ہوئی ہے۔ اطلاعات کے مطابق نوجوان اپنے کھیت میں مصروف تھا کہ وہ حادثاتی طور پر بجلی کرنٹ کے رابطے میں آیا اور اس کے دونوں پاؤں جھلس گئے۔ اس دوران بڑگام کے ماگام کانیہامہ میں سکناگ نالے میں ڈوب کر ایک 13 سالہ دوشیزہ کی موت ہوئی ہے۔ محلو کی شناخت کنیہامہ کی رابعہ اشرف کے طور ہوئی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ بچے نہانے کے لیے ندی پر گئی تھی کہ پانی میں گر کر لقمہ اجل بنی۔ اسے بچانے کی ہر ممکن کوشش کی گئی مگر ایسا نہ ہو سکا۔ ادھر اوڑی سے ظفر اقبال نے خبر دی ہے کہ بارہمولہ قومی شاہراہ پر راجروانی اوڑی علاقے میں آج ایک سڑک حادثے میں باپ بیٹے کی موت ہوئی ہے۔ اطلاعات کے مطابق آج ایک ڈمپر گاڑی اور لوڈ کیریئر کے درمیان ٹکر کے نتیجے میں باپ بیٹے کی موقع پر ہی موت ہوئی ہے۔ محلوک کی شناخت لطیف احمد گانی اور فیضان احمد گانی ساکن گرکوٹ کی طور ہوئی ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں معاملہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ادھر پولیس تھانہ سری گفور اننت ناگ نے خفیہ اطلاع ملنے پر کارروائی کرتے ہوئے نوشہرہ میں ایک گھر پر چھاپہ مارا اور 98 کلو پوست اور 2 مکسر گرائنڈر برآمد کیے۔ ملزم پر FIR درج کر کے موقع پر ہی اسے گرفتار کیا گیا۔ پولیس نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ منشیات کے خلاف جنگ میں تعاون جاری رکھیں
تاکہ معاشرے کو نشے سے پاک بنایا جا سکے۔ شیربین جاری ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کشمیر میں 23 سے 26 اگست تک کچھ مقامات پر تیز اور زبردست بارش کا امکان ہے، جس دوران کہیں کہیں بادل پھٹنے، سیلابی ریلیں آنے یا لینڈ سلائڈنگ کے خطرات کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا ہے۔ محکمے کے ڈائریکٹر ڈاکٹر مختار احمد نے بتایا کہ جموں صوبے کے جموں ریاسی، ادھمپور، راجوری، کٹھوا اور سانبا اضلاع میں کہیں کہیں آج رات بارش ہو سکتی ہے، جبکہ 23 سے 24 اگست تک ان علاقوں میں درمیانہ سے بھاری سطح کی بارش کا امکان ہے۔ جیسے ایکسپیکٹڈ ہے آج شام تک ویدر جو ہے ہاٹ اینڈ ہیومڈ رہے گا تو جموں اینڈ کشمیر، اور خاص کر آج لیٹ نائٹ کل مارننگ میں ایکسپل بارشوں کا خاص کر جموں ریجن کے اندر، اور ہلکی بارشیں یہاں بھی کچھ ایک ڈسٹرکٹ کے اندر ہو سکتی ہے خاص کر کل مارننگ میں، اور اس کے بعد پھر ڈے ٹائم میں موسم تھوڑا سا ٹھیک ہے۔ پھر 23 نائٹ اور 24 مارننگ کے آس پاس بھی جو ہے پھر سے ایکسپل جس میں ماڈریٹ ٹو ہیوی شاور خاص کر جموں ریجن کے اندر، یہاں پہ بھی لائٹ رین کچھ ایک جگہوں پہ ماڈریٹ ٹو انٹینس شاور خاص کر ساؤتھ کشمیر اور ایڈجوائننگ ایریاز کے اندر، اور اس کے بعد پھر 25-26 کے درمیان بھی جو ہے ایکسپل پھر سے، تو اوور آل جو ہے یہ ایکٹیویٹی جنرلی لیٹ نائٹ ارلی مارننگ میں اور اس میں ہوگا۔ باقی 23-24 کے آس پاس تھوڑا ڈے ٹائم میں بھی جو ہے بارشوں کے چانس ہیں، اسپیشلی 24 کو اور 26 ڈے ٹائم میں۔ تو اس بیچ کلاؤڈ برسٹ یا فلیش برسٹ کے بھی چانس ہیں، کچھ ایک جگہوں پہ انٹینس شاور اور لینڈ سلائڈ، شوٹنگ اسٹون، مڈ سلائڈ کے بھی چانسز ہیں۔ تو اوور آل جموں ڈویژن میں تھوڑا سا ماڈریٹ ٹو ہیوی، کچھ ایک جگہوں پہ ہیوی ٹو ویری ہیوی رین فال کے بھی چانسز ہیں، اور یہاں ویلی کے اندر جنرلی لائٹ رین وتھ ماڈریٹ شاورز ایٹ فیو پلیسز، اور اس کے ساتھ ساتھ انٹینس شاورز بھی جو ہے کچھ جگہوں پہ رہ سکتا ہے۔ جموں ڈویژن میں کیا آپ آئیڈینٹیفائی وہ پلیسز کر سکتے ہیں جہاں زیادہ بارش ہو سکتی ہے؟ جموں کے دیکھو خاص کر رجوری اور اس کے ساتھ ساتھ پونچھ کے اندر بھی جو ہے تھوڑے سی ماڈریٹ ٹو ہیوی رین کے چانسز ہیں، اور اسی طرح ریاسی، ادھمپور ڈسٹرکٹ جموں، سانبا، کٹھوا اور اس کے ساتھ ساتھ ڈوڈا کے کچھ ایک ضلعوں میں بھی جو ہے ماڈریٹ ٹو ہیوی شاورز کے چانسز ہیں۔ تو اوور آل جو ہے انہی 5-6 ڈسٹرکٹس کے اندر ہوگا، لیکن کلاؤڈ برسٹ انسیڈنٹ جیسے پہاڑی علاقوں میں زیادہ ولنریبلٹی رہتی ہے، تو ایڈجوائننگ ڈوڈا، کسواد، رام بن کے جو علاقے ہیں ان سارے جگہوں پہ تھوڑا سا الرٹ رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب بھی ہیوی بارشیں میدانی علاقوں میں ہوتے ہیں تو کہیں نہ کہیں جو انٹینس شاورز ہیں وہ پہاڑی علاقوں میں بھی دیکھا جاتا ہے، جس کے کارن کلاؤڈ برسٹ اور اس کے بعد جو ہے فلیش برسٹ جنریٹ ہوتے ہیں۔ تو ایسے میں جب بھی اس ٹائپ کا فوکس رہتا ہے یا مانسون ایکٹیو رہتا ہے تو ہمیشہ بالکل احتیاط کرنا ضروری ہے۔ یہ تھے محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر ڈاکٹر مختار احمد۔ اب ایک اور موضوع، سب ضلع کلگام میں 40 کے قریب کھیل کے میدان اور محکمہ یوتھ سروسز سپورٹس کی عمارتیں گزشتہ کئی برسوں سے تکمیل کے انتظار میں ہیں۔ شہربین کو بتایا گیا ہے کہ وہاں سرکاری طور گزشتہ برسوں کے دوران کئی منصوبوں کو منظوری مل چکی ہے، لیکن انہیں تکمیل تک پہنچانے کے لیے رقومات دستیاب نہیں ہیں۔ تفصیلات فاروق راتھر سے۔ ایک طرف جہاں مرکزی و ریاستی حکومتیں نوجوانوں کو کھیل کود کی طرف راغب کرنے کے لیے بلند بانگ دعوے کر رہی ہیں، وہیں دوسری جانب زمینی حقائق ان دعووں کی نفی کرتے نظر آ رہے ہیں۔ جنوبی کشمیر کے ضلع کلگام کے مختلف فزیکل ایجوکیشن زونوں میں درجنوں کھیل کے میدان اور متعلقہ تعمیراتی پروجیکٹس گزشتہ کئی برسوں سے تشنہ تکمیل ہے یا مکمل طور پر نظر انداز کیے گئے ہیں۔ مقامی کھلاڑیوں اور نوجوانوں نے اس صورتحال پر شدید مایوسی کا اظہار کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ کھیلوں کے لیے بنیادی سہولیات کی فقدان کے باعث انہیں سڑکوں، گلی کوچوں یا کھیت کھلیانوں میں کھیلنے پر مجبور ہونا پڑتا ہے، جو ان کی صلاحیتوں کے ضیاع کا سبب بن رہا ہے۔ ضلع کے سبھی علاقوں سے شہربین کو جو تفصیلات فراہم ہوئے ہیں ان کے مطابق فزیکل ایجوکیشن زون دیوسر میں 1 درجن کے قریب مقامات سپر ٹنگ پورہ، بری گام، چوگام، جی ٹی پورہ، مانی گام، نوپورہ اور دیوسر کے علاوہ دیگر مقامات پر کھیل میدانوں کا تعمیری کام برسوں قبل شروع کیا گیا، تاہم ابھی تک ان کو تکمیل تک نہیں پہنچایا گیا، جس کے باعث متذکرہ علاقوں کے سینکڑوں کھلاڑی کھیل میدانوں کے بجائے سڑکوں یا گلی کوچوں میں کھیلتے نظر آ رہے ہیں۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ سپر ٹنگ پورہ میں تعمیر کیے جانے والے اسٹیڈیم کی تعمیر کی خاطر منظور شدہ رقومات نامعلوم وجوہات کی بنا پر خرچ نہیں کیے جا رہے ہیں۔ اسی زون کے گورنمنٹ ہائی سکول سپٹ اور زنگل پورہ میں سینتھیٹک والی بال گراؤنڈ اور زونل فزیکل ایجوکیشن دفتر دیوسر میں واش روم اور سٹور روم کی تعمیر کی خاطر اگرچہ رقومات واگزار کیے گئے ہیں، تاہم ابھی تک کام کا آغاز نہیں کیا گیا ہے۔ ادھر فزیکل ایجوکیشن زون کلگام کے تحت آنے والے بوگام، چکپورہ، ہری گام، کاترس اور کلگام کے علاوہ دیگر کئی مقامات پر بھی کھیل میدانوں کا تعمیری کام عرصہ دراز سے رکا پڑا ہے، جبکہ ضلع ہیڈ کوارٹر کلگام میں یوتھ سروس اینڈ سپورٹس کے یوتھ ہاسٹل کی فوری تعمیر کی خاطر کافی عرصہ قبل زمین آئیڈینٹیفائی کی گئی ہے، لیکن ابھی تک کام شروع نہیں کیا گیا ہے۔ اسی طرح کیمو زون میں نصف درجن سے زائد مقامات اشمجی، کریون،
चडर, खड़वनी, रेडवनी और महापोरा के साथ साथ दीगर इलाकों में खेल मैदानों का काम रुका पड़ा है, जबकि जोन कईमू में ही जोनल फिजिकल एजुकेशन ऑफिस का तामीरी काम नामालूम वजूहात की बिना पर रुका पड़ा है। जिक्र इलाकों के लोगों ने अगरचे इन मामला को बारहा मुतल्लका महकमे के नोटिस में लाया, ताहम अभी तक किसी भी तरह के इकदाम नहीं किए गए, जिसके बायस खेलों में हिस्सा लेने वाले नौजवानों के दिल मजरू हो रहे हैं। उधर फिजिकल एजुकेशन जोन फैसल और बिहीबाग के तहत आने वाले बिहीबाग, नुनमाई, फैसल, ब्राजू, जागीर, नवबल, नवपोरा और शेरपोरा के अलावा दीगर कई मकामात पर भी खेल मैदानों का तामीरी काम बरसों से तश्मे तकमील होने के बायस उनकी हालत खंडरात में तब्दील हो गई है। एक मकामी शहरी बशीर अहमद डार ने शहरबीन को बताया कि उनके इलाके के दर्जनों शौकीन खिलाड़ियों को खेल सरगर्मियों में हिस्सा लेने और शौक पूरा करने की खातिर कई किलोमीटर दूर जाना पड़ता है और अक्सर अच्छे खासे खिलाड़ी अपना शौक पूरा नहीं कर पा रहे हैं, जबकि जोन डीएचपोरा और जोन मंजगाम के तहत आने वाले खुल, डीएचपोरा, डी के मर्ग और केबीपोरा के साथ साथ चगलपोरा और मंजगाम में भी खेल के मैदानों का काम अरसा दराज से रुका पड़ा है। इसी तरह जोन पालू, जोन पंबई और कोंड इलाके के तहत आने वाले एक दर्जन के करीब मकामात वाल्टुंगू, कांचलू, गुदर, पालू, खलोरा, मिरहामा, मालवन, निहामा और इलाका काजीगुंड में अगरचे बरसों कबल खेल मैदानों का तामीरी काम शदुमत से शुरू किया गया, ताहम बरसा बरस गुजर जाने के बावजूद उनका तामीरी काम मुकम्मल नहीं हो पा रहा है। शहरबीन को मिली मजीद तफसीलात के मुताबिक जोनल फिजिकल एजुकेशन दफ्तर यारीपोरा और जोनल फिजिकल एजुकेशन ऑफिस कईमू की इमारतों का काम रुकूमात दस्तियाब न होने की वजह से रुका पड़ा है, जबकि सियाहती मकाम टंगमर्ग, अहरबल में जमीन के आपसी झगड़े के बायस एक अहम प्ले ग्राउंड का तामीरी काम रुका पड़ा है, जिसके बायस खेल मैदान की तामीर के खातिर रखे गए मुतकस रुकूमात खर्च होने के बजाय लैपस हो गए हैं। ये थे कुलगाम से फारूक रातर। कश्मीर हाउस बोट ओनर्स एसोसिएशन की तरफ से शहरबीन को बताया गया कि इस साल दरियाई जहलम के किनारों से खुदरो घास काटने का अमल अभी तक शुरू नहीं किया गया है, जबकि माजी में ये काम साल में कम से कम 2 बार हाथ में लिया जाता था। एसोसिएशन ने मुतालबा किया है कि जहलम के किनारों को जायज़ नज़र बनाने के लिए घास की कटाई फौरी तौर अमल में लाई जाए। आज खानकाए फैज़बना ज़ियारत चार शरीफ में शेखुल आलम दारुल उलूम रोज़बल की तरफ से दस्तारबंदी की एक तकरीब मुनक्कद हुई। इस मौके पर मीर वाइस अमीरुद्दीन के अलावा मेहमान ज़ीवकार की हैसियत से मौलाना गुलाम रसूल हामी, जबकि मेहमान खास की हैसियत से माहिर रेशियात और जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड के मेंबर डॉक्टर गुलाम नबी हलीम ने शिरकत की। जनूबी कस्बा त्राल के कहलील में वाक़ हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर में बुनियादी सहूलियात की अदम दस्तियाबी के खिलाफ लोग सरापा एहतजाज हैं। मकामी लोगों का कहना है कि अगरचे नई इमारत की तामीर पर भारी रकम खर्च की गई है, लेकिन सेहत मरकज़ में अमले और बुनियादी सहूलियात की शदीद कमी है, जिसके बायस तकरीबन 20 देहात के बाशिंदों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मकामी लोगों ने वज़ीर सेहत से मुदाखलत की अपील की है। समी राजौरी में कई सरकारी स्कूलों की हालत नागुफ्ते हुए बताई जा रही है। ज़िले में मयारी तालीम को बेहतर बनाने के लिए हुकूमती सतह पर की जाने वाली कोशिशें बारावर साबित नहीं हो रही हैं। बताया जाता है कि बेशतर स्कूलों में जहां अमले की कमी है, वहीं जदीद सहूलियात का भी फुकदान है और इस वजह से तालीम का बुनियादी मकसद ही फौत हो रहा है। आरिफ महमूद कुरैशी से मुकम्मल तफसीलात। जिला राजौरी के दही इलाकों में सरकारी स्कूलों को बुनियादी ढांचे की कमी का सामना है, जिसकी वजह से तुलबा क्लास रूमों में बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। जिला के दूर दराज इलाके ख्वास, नारला बम्बर, अंदरूर, दासन, कुराड के इलाकों में स्कूलों में बुनियादी ढांचे की शदीद कमी है, जिसमें खेल के मैदान, टॉयलेट, बिजली या मुनासिब सफाई सुथराई नहीं है, जिससे तुलबा की बड़ी पढ़ाई में काफी रुकावट पैदा होती है। खास तौर पर प्राइमरी और मिडिल सतह के स्कूलों में नाकाफी सहूलियात की वजह से कई क्लासेस एक ही कमरे में बैठाई जाती हैं, जो जमीनी सतह पर महकमा तालीम को दरपेश चैलेंजों की काशी करता है। बुनियादी ढांचे की कमी से तुलबा को संगीन नताइज का सामना करना पड़ता है और दूर दराज के इलाकों में उस्ताज़ा की कमी से मकामी लोगों में अपने बच्चों के मुस्तकबिल को लेकर काफी तशवीश पाई जाती है। दूर दराज के स्कूलों में उस्ताज़ा की कमी की वजह से बहुत सारे मिडिल या प्राइमरी स्कूल एक ही उस्ताद चला रहा है, जिसके नताइज में तुलबा को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बहुत सारे ऐसे स्कूल भी हैं जिनके छत या दीवारें गिरने वाली हैं या छत ही नहीं है। राजौरी के कोटरंका सब डिवीजन में वाक़या गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल तरन गुज़श्ता एक दहाई से ज्यादा अरसे से बंद पड़ा है
और सरकारी महकमा स्कूल की इमारत खोलने में नाकाम है। स्कूल की इमारत को मुबैना तौर पर एक मकामी कुंबे ने किसी तनाज़े की वजह से ताला लगा दिया था। जराये के मुताबिक मकामी लोगों ने महकमा के सामने दर्जनों शिकायत दर्ज कराई हैं, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ है। गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल तरन कोटरंका सब डिवीजन की केवल लोअर पंचायत में वाक़या है। गांव के साबका सरपंच और मकामी लोगों ने बताया कि लाखों रुपए की लागत से तामीर की गई स्कूल की इमारत गुज़श्ता तकरीबन 15 साल से बंद पड़ी है। मकामी लोगों का कहना है कि स्कूल की इमारत करीब ही वाक़या है, जबकि स्कूल इस वक्त करीबी किराए के मकान से चलाया जा रहा है, जिसमें नाकाफी जगह है और यहाँ तक के क्लासरूम, एक ही क्लासरूम और बावर्ची खाना भी इसी कमरे से चलाया जा रहा है। इनका कहना था कि ये मामला दर्जनों बार ज़बानी बातचीत और तहरीरी शिकायत की शक्ल में महकमा तालीम के सामने उठाया गया है, लेकिन किसी भी अफीसर ने तनाज़े को हल करने और स्कूल को खोलने की जहमत नहीं उठाई। मकामी लोगों ने महकमा तालीम को मुंतबा किया है कि अगर ये तनाज़ा अगले कुछ हफ्तों में हल नहीं हुआ और स्कूल की इमारत को फाल नहीं किया गया तो इलाके की बड़ी आबादी एक एहतजाज करने के लिए तैयार है, जिसे एक मकामी कुंबे ने स्टोर रूम बनाया हुआ है। मकामी लोगों का कहना है कि जबकि हमारे बच्चों को किराए की निजी इमारतों में पढ़ाया जा रहा है, महकमा तालीम किराया अदा कर रहा है। एक ऐसा मसले के लिए अवामी फंड ज़ाया किया जा रहा है जो सालों पहले हल होना चाहिए था। अफसरान में कानून नाफज की हिम्मत या अज़म का फकदान हो तो दूर दराज के बच्चों की तालीम को कैसे मजबूत बनाया जा सकता है। ये सिर्फ एक मकामी मसला नहीं है, बल्कि ये इंसाफ, हुक्मरानी और हमारे बच्चों के मुस्तकबिल का मामला है। ये थे राजौरी से आरिफ महमूद कुरैशी। काबीना वजीर जावेद अहमद डार ने कहा कि असम्बली इजलास सितंबर के दूसरे या तीसरे हफ्ते में मुनक्कद होगा, क्योंकि सेशन मुनक्कद कराना एक कानूनी जिम्मेदारी है। साफियों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि उनका ख्याल है कि इजलास सितंबर के पहले या दूसरे हफ्ते से शुरू होगा। उन्होंने मजीद कहा कि ज़राअत अब भी अवलीन तरजीहात में शामिल है और पैदावार में बेहतरी और देही मईशत को फ़रोग देने के लिए इस्लाहात मुतारिफ कराए जा रहे हैं। पानी की फराहमी के मसाइल पर वजीर ने कहा कि जल शक्ति महकमा जल जीवन मिशन के तहत पीने के साफ पानी की पहुँच को यकीनी बनाने के लिए काम कर रहा है। उन्होंने कहा कि जल जीवन मिशन के तहत स्कीमों का पहला मरहला तकरीबन मुकम्मल हो चुका है, जबकि दूसरे मरहले में गैर मुंसलिक बस्तियों का अहाता किया जाएगा। जनता दल यूनाइटेड जम्मू कश्मीर के सदर जीएम शाहीन ने आज लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा से मुलाकात की और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाके में कौमी अहमियत के तरक्याती मनसूबों की तेजी से अमल आवरी से मुतल्लिक बात की और कई दीगर मसाइल उठाए। मीटिंग के दौरान जेडीयू के कई दीगर लीडरान भी मौजूद थे। एलजी मनोज सिन्हा ने यकीन दिलाया कि तमाम जारी मनसूबों को सर्दियों के मौसम से पहले ही मुकम्मल कर दिया जाएगा। सभी महकमा तालीम में जूनियर और सीनियर असिस्टेंट के तौर काम करे मुलाजमीन ने डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन से अपील की है कि उनके प्रमोशन आर्डर जल्द अज जल्द इजरा किए जाएं। उनका कहना है कि इस ज़िम्मे में तमाम लाजमी इकदाम मुकम्मल हो चुके हैं, जबकि डीपीसी भी मुनक्कद हो चुकी है। अब आर्डर इजरा होने हैं, मगर इसमें ताख़ीर की जा रही है। शेरबीन आप श्रीनगर से सुन रहे हैं। सामिन मुल्क में नौजवानों को अपना रोजगार खुद करने के मकसद से गुज़श्ता 2 दहाई के दौरान कई स्कीमें जारी हैं, जहां नौजवानों की रहनुमाई, तरबियत और माली मुआवनत करके उन्हें अपने पाँव पर खड़ा होने की तरगीब दी जा रही है। इनमें बाज़ स्कीमें काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो चुकी हैं, लेकिन बाज़ की अमल आवरी सही तौर नहीं हो सकी है। पुलवामा से शबीर भट्ट की रिपोर्ट। दुनिया भर के साथ साथ वादिया कश्मीर में बेरोजगारी की बढ़ती शरह से जहां तालीम याफ्ता बेरोजगार नौजवान मायूसी के शिकार हो रहे हैं, वहीं मरकजी सरकार की जानिब से साल 2008 में प्राइम मिनिस्टर्स एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम का ऐलान किया गया, ताकि खुद रोजगार यूनिट्स खोलने के मुतमनी बेरोजगारों के लिए रोजगार के नए वसाइल पैदा किए जा सके। हालांकि प्राइम मिनिस्टर्स एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम या PMEGP नामी स्कीम के जरिए जनूबी कश्मीर के पुलवामा जिला में अब तक सैकड़ों अफराद को फायदा भी मिला है। ताहम जिला भर में दर्जनों यूनिट मालिकान जिन्होंने इस स्कीम के तहत लोन हासिल किया है और लवाजमात पूरा करने के बाद 4 बरस होने को है, वो बाकायदा बैंक की किस्त भी अदा करते हैं, लेकिन यूनिट्स की वेरिफिकेशन न होने से वो सब्सिडी का इंतजार कर रहे हैं।
لالپورہ ترال میں اپنا یونٹ کھولنے والے ایک شہری محمد امین خان ولد راج ولی کا کہنا ہے کہ انہوں نے بھی پی ایم ای جی پی اسکیم کے تحت یونٹ کھول رکھا ہے، لیکن ستم ظریفی ہے کہ تمام تر قواعد ضوابط کے باوجود اس سے متعلقہ محکمہ کی جانب سے ویریفیکیشن نہیں کی جا رہی ہے اور اس کی سبسڈی کی رقم بھی نہیں مل رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ معاملے کی نسبت انہوں نے کئی مرتبہ متعلقہ حکام سے داد رسی کی، لیکن انہیں سوائے مایوسی کے کچھ حاصل نہیں ہوا۔ یہی حال ضلع پلوامہ کے پلوامہ، راج پورہ، پامپور، اونتی پورہ، لاسی پورہ، شادی مرگ اور دیگر علاقوں میں رہنے والے افراد کا ہے، جنہوں نے اس پروگرام کے تحت لون تو حاصل کیا ہے، لیکن لون چکا کر اب انہیں سبسڈی کی رقم ٹرانسفر نہیں کی جا رہی ہے اور انہیں اب ناکردہ گناہوں کی سزا مل رہی ہے۔ کئی افراد نے اس نمائندے کو بتایا کہ اسکیم کو من ان عملانے سے وسیع پیمانے پر جہاں روزگار کے نئے امکانات پیدا ہو جاتے، وہیں کشمیر کے روایتی دستکاریوں یا روایتی کاریگروں کو ایک پائیدار اور مستحکم روزگار فراہم ہونے کی راہ ہموار ہو جاتی، لیکن زمینی سطح پر چند پیچیدگیوں کے بیچ مذکورہ اسکیم کے مطلوبہ اہداف حاصل نہیں ہو پا رہے ہیں۔ انہوں نے اس ضمن میں ڈی آئی سی پلوامہ کے افسران سے فوری مداخلت کی اپیل کی ہے۔ ڈپٹی کمشنر پلوامہ ڈاکٹر بشارت قیوم نے شہربین کو بتایا کہ سبسڈی میں تاخیر صرف پلوامہ ضلع میں ہی نہیں بلکہ یو ٹی لیول پر پینل شدہ تھرڈ پارٹی کی عدم دستیابی کی وجہ سے ہوا ہے، لیکن اب یہ عمل انڈیا پوسٹ کو دیا گیا ہے اور ریویریفیکیشن کا عمل باضابطہ شروع ہو چکا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ آنے والے کئی ہفتوں میں اس حوالے سے یونٹ ہولڈرز کی شکایات کا ازالہ کیا جائے گا۔ آپ نے پلوامہ سے شبیر بٹ کی رپورٹ سنی۔ نیشنل کانفرنس کے جنرل سیکریٹری اور ایم ایل اے خانیار علی محمد ساگر نے ضلع انتظامیہ سری نگر سے کہا کہ وہ عرس مبارک حضرت خواجہ نقشبند صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پیش نظر عقیدت مندوں کے لیے مکمل اور معقول انتظامات کریں۔ حضرت محبوب العالم شیخ حمزہ مخدومی کے سالانہ عرس کی اختتامی تقریب آج نہایت عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی۔ وادی میں سب سے بڑی تقریب درگاہ واقعہ کوہ ماران پر منعقد ہوئی، جہاں نماز جمعہ پر امام و خطیب پیرزادہ مولوی محمد شفیع قریشی نے خطاب کیا۔ اس کے ساتھ ہی شہربین کے آج کے موضوعات مکمل ہوا چاہتے ہیں۔ اپنے میزبان اور شہربین کے ایڈیٹر محمد حسین ظفر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔